अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। नाज़रीन, जमशेद दस्ती के साथ जो कुछ हुआ, उनकी बीवी के साथ जो कुछ हुआ, जिस तरह उनको नंगा किया गया, इसके ऊपर आज पूरी पाकिस्तानी जो कौम है वो शर्मिंदा है। और इससे बड़ी शर्मिंदगी की बात यह है कि फिर उसको प्रोपोगेट किया गया, फिर ये बात सोशल मीडिया के ऊपर वायरल की गई कि नहीं, ये सारा प्रोपेगेंडा था, असल में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ये बयान जो है थाना पुलिस, जो लोकल पुलिस है, उनकी जानब से सामने आया। और उसके बाद जमशेद दस्ती जो हैं वो अब आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं। उनकी जो अब वीडियो आई है उसके साथ उन्होंने एक सीसीटीवी फुटेज भी ऐड की है। जमशेद दस्ती का जो अपना घर है उसकी जो सीसीटीवी फुटेज थी वो लोग साथ ले गए थे, लेकिन एक हमसाए हैं उनका जो कैमरेस थे, उन्होंने जो चीज़ रिकॉर्ड की है वो अब जमशेद दस्ती ने सोशल मीडिया के ऊपर वायरल कर दी है। जमशेद दस्ती जब आउट ऑफ कंट्रोल थे, उन्होंने थाना जो एसएचओ है उसको और आईजी पंजाब से कुछ सवालात किए हैं कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए, तुम बेगैरत हो, अगर तुम्हारे घर के किसी फैमिली मेंबर के साथ ऐसा हो, तुम्हारी बीवी के साथ ऐसा हो, तुम्हारी बेटी के साथ ऐसा हो। तो ये वो सवालात हैं जो जमशेद दस्ती ने आज अहकाम बाला हैं, जो लोग यानी कि अहम पोजीशंस के ऊपर हैं, उनसे किए हैं। एक एक चीज़ जो है वो आपके सामने रखेंगे और आपको वीडियो भी दिखाएंगे कि ये सारी जो चीज़ें हैं ये सब कुछ हुआ क्यों और अब इसमें मज़ीद क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं और जमशेद दस्ती जो हैं वो स्पेशली उन्होंने क्या धमकी दी है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देख रहे हैं वो वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें और कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। नाजरीन, जमशेद दस्ती या हर वो शख्स जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ खड़ा है, आज सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं काजी फाइज ईसा, उन्होंने भी ये बात कह दी है कि ये ओपन सीक्रेट है और जिस तरह पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोगों को उठाया जा रहा है, चादर और चार दीवारी का जो तकद्दस है वो पामाल किया गया है। लेकिन जो जमशेद दस्ती वाला केस है ना, ये बड़ा डिफरेंट है और ये डिफरेंट इसलिए है कि यहाँ पर तमाम जो हदें थी वो चादर और चार दीवारी तो दूर की बात, ओवरहाल ही तमाम जो हदें हैं वो पार की कर दी गई है। और अब जमशेद दस्ती जो हैं उनकी एक पहले वीडियो आई थी जो आपने सोशल मीडिया के ऊपर देखी होगी, जिसमें उनके हाथ कांप रहे हैं, उन्होंने जो कुछ वहाँ पर हुआ उसको बयान किया, फिर एसएचओ का बयान आया, फिर सीसीटीवी फुटेज आई। मैं एक एक चीज़ जो है वो आपके सामने रख देता हूँ। एक तो ये है कि जमशेद दस्ती जो मैंने बताया कि वो अब आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं। उन्होंने ये कहा है कि मैं खून के आखिरी कतरे तक जो कुछ मेरे और मेरी फैमिली के साथ हुआ है मैं इसका बदला लूँगा और पूरा जो है वो ये बदला जो है अब लिया जाएगा। मुझे मार दिया गया तो मेरा बेटा, और उसको मार दिया गया तो उसका बेटा इस चीज़ का बदला लेगा जो हमारी चादर और चार दीवारी को फलांग कर ये सब जो है वो हरकत की गई हैं। और अगर वो भी मर गया तो फिर मेरे जो ख़ानदान हैं वो लोग इन लोगों से बदला लेंगे। उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूं और यकीनन ये बात एक ओपन सीक्रेट है कि जो लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं उनको एक भारी कीमत उठाना पड़ रही है, चुकाना पड़ रही है इमरान खान का साथ देने के लिए। और इसलिए ये बेगैरती जो है वो मेरे साथ हुई है और ये लोग जो हैं वो मेरे साथ बेगैरती कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुजफ्फरगढ़ का जो थाना है वहाँ पर मेरे खिलाफ एक मन गढ़ंत केस था, जिसके बाद मुझे एक इश्तिहारी या एब्सकॉन्डेंट जो है डिक्लेयर किया गया था, लेकिन मैंने अब इस केस में ज़मानत ले ली थी और 9 जनवरी तक मेरी ज़मानत थी। अच्छा, जमशेद दस्ती जो हैं इनकी वाइफ ने, इनकी बीवी ने अप्लाई किया था
الیکشن لڑنے کے لیے، اور ان کے جو تجویز کنندہ اور تائید کنندہ ہیں ان کے گھروں کے اوپر چھاپا مارا گیا، یہ جمشید دستی صاحب کہہ رہے ہیں، اور ان کی فیملیز کو بھی ہراساں کیا گیا، اور یہ تقریباً ہر گھر کی یہی کہانی ہے، ہر اس شخص کی یہی کہانی ہے جس نے پاکستان تحریک انصاف سے جس کا تعلق ہے اور جس نے پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر الیکشنز لڑنا تھے۔ اب ان کے جو کاغذات ہیں ان کی وائف کے وہ بھی مسترد ہو چکے ہیں۔ جمشید دستی کے مطابق تقریباً 200 کے قریب لوگ رات 1 بجے چہرے ڈھانپے ہوئے، جیسا عام طور پر یہ آپ کو فوٹیج مل جائیں گی، ہر جگہ آپ کو مل جائیں گی، ایک ہی پیٹرن ہے، ایک ہی طریقہ کار ہے جس طریقے سے پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کے گھروں کے اوپر جایا جاتا ہے۔ اچھا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی وائف کہیں پر چھپ کر سائیڈ پہ ہو کر یعنی کہ موبائل کے اوپر نا فوٹیج بنا رہی تھی، یعنی ویڈیو بنا رہی تھی، اور اکثر آپ صداقت علی عباسی کا کیس دیکھ لیں، آپ عثمان ڈار کے گھر کا کیس دیکھ لیں، اور پی ٹی آئی کے لوگوں کے گھروں کے کیسز دیکھ لیں، تو یہ ہوتا ہے کہ بھئی گھر کے کسی فرد نے موبائل کے اوپر کوئی فوٹیج بنا لی تو پھر اس کو بعد میں وائرل کر دیا، وہ ایز اے ایویڈنس پیش کر دی جاتی ہے اور لوگ پھر یقین کر لیتے ہیں۔ لیکن اس کیس میں ایسا نہیں ہوا۔ ایسا کیوں نہیں ہوا؟ جمشید دستی کے مطابق ایسا اس لیے نہیں ہوا کہ ان کی جو وائف ہیں ان کو کسی بندے نے دیکھ لیا، جو لوگ آئے تھے، اور انہیں پکڑ کر بالوں سے گھسیٹا، ان کو برہنہ کر دیا، اور وہ ویڈیو بھی چھین لی، موبائل بھی چھین لیا، ساری چیزیں جو ہیں وہ تشدد کیا، بالوں سے پکڑا، گھسیٹا، برہنہ کیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ میں خون کا جو آخری قطرہ ہے اس تک عمران خان کے ساتھ رہوں گا۔ اور یہ جب ہوا تھا تو اس کے بعد ایس ایچ او جو ہیں مظفر گڑھ، ان کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا تھا، انہوں نے اس کو پروپیگنڈا قرار دیا، کہا ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ جب یہ سب کچھ جمشید دستی کی جانب سے ہوا یا یہ جو ویڈیو ہے یہ آیا، تو جب یہ ویڈیو ہمارے تک پہنچا تو پھر ہم وہاں پر گئے اور وہاں پر ہمیں ایسا کچھ نظر نہیں آیا۔ اس کے بعد ایک سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ جاری کی ہے جمشید دستی نے، اور اس میں انہوں نے بتایا کہ یہ جو ویسے میرے گھر کے جو کیمرے تھے ان کی ساری فوٹیج وہ ساتھ لے گئے تھے اور لے جاتے ہیں، یہ تو اس میں تو کوئی شک بھی نہیں ہے۔ دوسری چیز، موبائل کے اوپر جو میری بیوی نے ویڈیو بنائی تھی وہ بھی ساتھ لے گئے۔ اس کے بعد ہمارا ایک ہمسایہ ہے، اس کے گھر سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہوئے ہیں، اس کیمرے میں کچھ لوگ آئے ہیں اور اس میں جو دکھایا جا رہا ہے اس میں کچھ اس طرح کے لوگ نظر بھی آ رہے ہیں کہ وہ، اب انہوں نے کہا، اور انہوں نے جو آئی جی پنجاب ہیں ان کو شرم دلانے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے تمام لوگوں سے یہ کہا ہے کہ خدا نہ کرے ایسا ہو کہ آپ کے گھر پہ ایسے چھاپا پڑے، آپ کے گھر کے اوپر آپ کی وائف کو اس طرح برہنہ کیا جائے، بالوں سے گھسیٹا جائے۔ میں یہ سوال کرتا ہوں ان تمام لوگوں سے جنہوں نے یہ سب کیا، اور اس سے بڑا ظلم جس کے اوپر وہ دل برداشتہ ہمیں نظر آئے وہ یہ تھا کہ اس کے بعد ایک بندے کے ساتھ ظلم ہوا، یہ سب کچھ ہوا، اس کے بعد آپ اسی کو کوس رہے ہیں، اسی کو کہہ رہے ہیں کہ یہ پروپیگنڈا ہے، اسی کو کہہ رہے ہیں کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس کے اوپر انویسٹیگیشن کریں، انکوائری کریں، بتائیں، اور جن لوگوں نے یہ کیا ہے ان کو پکڑیں۔ الٹا یہ دیکھو، یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس وقت پاکستان میں، وہ سب جو لوگ ہیں، وہ سارے لوگ جو ہیں ان کے ساتھ یہ جو ہو رہا ہے نا، اس کے پیچھے کیا ہے؟ اس کے پیچھے یہی ہے کہ ایک یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور اوپر سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یار یہ پروپیگنڈا ہے، اور یہ بات کوئی عام بات نہیں ہے، یہ بات سپریم کورٹ تک پہنچ چکی ہے کہ بھئی یہ تو کچھ ہو ہی نہیں رہا، اگر ہو رہا ہے تو وہ بہت زیادہ اس کو سوشل میڈیا کے اوپر پروپیگیٹ بھی کیا جا رہا ہے۔ تو پھر عثمان ڈار کے گھر کیا ہوا تھا، پھر صداقت علی عباسی کے گھر کیا ہوا تھا، یہ جن لوگوں کو پیش کیا گیا یا جن کے انٹرویوز ہوئے یہ کون تھے، کہاں چھپے تھے، ان کو کون لایا تھا، ان کے پیچھے جب یہ ان کے ویڈیوز ریکارڈ ہو رہے تھے ان کے پیچھے کون آپ کو نظر آتا تھا؟ یہ وہ سوال ہیں جو ان سارے معاملات کو مشکوک بناتے ہیں اور یہ بات ثابت کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک تو زیادتیاں ہو رہی ہیں اور اوپر سے اس کو پروپیگیٹ کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ تھا پورا جمشید دستی والا معاملہ، یہ پورا واقعہ جس طریقے سے
जमशेद दस्ती साहब ने बयान किया वो हमने आपके सामने रख दिया है। हमने आपके सामने ये पॉइंट ऑफ व्यू भी रख दिया है कि वहाँ के SHO इसके बारे में क्या कहते हैं, और क्योंकि जब भी आप कोई स्टोरी बयान करते हैं तो आपको दोनों साइड की स्टोरी बतानी चाहिए कि भाई ये वाली साइड ये बात कह रही है, ये वाली साइड जो है वो ये बात कह रही है, और उसके बाद आपके ऊपर ये बात छोड़ देनी चाहिए कि आप किस स्टोरी के ऊपर बिलीव रखते हैं या आप किसको सच मानते हैं और किसको प्रोपेगेंडा समझते हैं। आप कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर जो है वो इसके ऊपर लिखिएगा और बताइएगा कि ये जो सारी इन्वायरमेंट जो क्रिएट किया जा रहा है इसमें यानी कि ओवरऑल कौन जो है वो इससे फ़ायदा उठा रहा है और पाकिस्तान का इसको कितना नुकसान हो रहा है, और जो हमने एक नई रवायत कायम की है इलेक्शन 2024 से पहले और लोगों को उठाना, उनके घरों के ऊपर जाना, चादर और चारदीवारी, उनके नुकसानात, उनके बिज़नेस को नुकसान पहुंचाना, ये किस कदर पाकिस्तान और पाकिस्तानी सोसाइटी को पोलराइज करके उसको नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ है। अल्लाह हाफ़िज़।